नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पिछली दो नशिस्तों में मैंने सूरह अन-नूर की आयत नंबर 2 के मुतालिक कुरान और सुन्नत और अहादीस के रेफरेंस से आपको थोड़ा सा इल्म दिया था ताकि मौजूदा सूरत हाल जो चल रही है उसके तहत उस पर तफक्कुर किया जाए और अल्लाह ताला जो कि हमारा खालिक है वो हमसे क्या चाहता है उसमें मैंने बड़ा मुख्तसरन आपको आपके इल्म में मैं लाया था। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। उसमें ये है कि ये भी ज़िना से मुतल्लिक़ ही हैं, लेकिन इसमें जो इस नशिस्त में गुफ्तगू होगी उसमें बदकार औरतों के बारे में आयत नंबर 3 और 4 सूरह अन-नूर पर गुफ्तगू होगी, क्योंकि उसमें तोहमतबाजी बहुत ज़्यादा हो जाती है। हमारा माशरा कुछ इस टाइप का है कि तोहमतबाजी बहुत ज़्यादा होती है और बड़े मज़े ले ले के लोग जो है ना उसको उछालते हैं, बजाय इसको कि उसके पर्दादारी करें या उसको एक मखसूस ज़ाब्ता हयात के तहत, जैसे कि कुरान और अहादीस और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में है, ऐसा होना चाहिए। तो मैं पहले आपके सामने सूरह अन-नूर की आयत नंबर 3 और 4 की तिलावत और तर्जुमा पेश करूँगा, फिर उसकी बड़ी मुख्तसर तफसीर होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़्ज़ानी ला यनकिहु इल्ला ज़ानियतन औ मुशरिकतन वज़्ज़ानियतु ला यनकिहुहा इल्ला ज़ानिन औ मुशरिक व हुर्रिमा ज़ालिका अल मोमिनीन। ये तो थी आयत नंबर 3, जिसका मतलब है बदकार मर्द तो बदकार या मुशरिक औरत के सिवा निकाह नहीं करता और बदकार औरत को भी बदकार या मुशरिक मर्द के सिवा कोई निकाह में नहीं लाता, और ये यानी बदकार औरत से निकाह करना मोमिनों पर हराम है। आयत नंबर 4 में है वल्लाज़ीना यरमूनल मोहसिनात सुम्मा लम यातू बेअरबाते शुहदा फजलिदू हुम सामिनीना जल्दतम वला तकबलू लहुम शहादतन अबदा वाउलाइका हुमुल फासिकून। और जो लोग परहेजगार औरतों को बदकारी का ऐब लगाएं और उस पर 4 गवाह ना लाएं तो उनको 80 दुर्रे मारो और कभी उनकी शहादत कबूल ना करो, और यही बदकार लोग हैं। तो इसकी मुख्तसर तफसीर जो है वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। पहला हुक्म ज़ना सज़ा के बारे में था। अब इस आयत में दूसरा हुक्म ज़ानी और ज़ानिया के साथ निकाह करने से मुताल्लिक़ है। इसके साथ मुशरिक मर्द या मुशरिक औरत से निकाह का भी हुक्म ज़िक्र किया गया है। यानी ज़ानी गैर ताइब के लिए अगर मौजू है तो ज़ानिया ही मौजू है, या फिर मुशरिका किसी मोमना सालह के लिए मौजू नहीं है और हराम है। अहले ईमान के लिए वो जानते बूझते अपनी लड़कियों ऐसे फाजरों को दो, और इसी तरह ज़ानिया गैर ताइबा औरतों के लिए अगर मौजू है तो उन्हीं जैसे ज़ानी या फिर मुशरिक होने चाहिए। किसी साले मोमन के लिए वो मौजू नहीं है और हराम है मोमिनों के लिए कि जिन औरतों की बदचलनी का हाल उन्हें मालूम हो उनसे वो दानिस्ता निकाह करें। इस हुक्म का इतलाक़ सिर्फ उन्हीं मर्दों और औरतों पर होता है जो अपनी बदकारी की रवश पर कायम हों। जो लोग तौबा करके अपनी इस्लाह कर लें उन पर उसका इतलाक़ नहीं होता, क्योंकि तौबा और इस्लाह के बाद ज़ानी होने की सिफत उनके साथ लगी नहीं रहती। तो जनाब ये बड़ी मुख्तसर आयत नंबर 3 जो था ना उसकी तफसीर है। अब आयत नंबर 4 मैंने
آپ کو پہلے تلاوت کی ہے. اب اس کا تفسیر جو مختصر ہے وہ یہ ہے. اس آیت میں زنا کے متعلق تیسرا حکم ہے جو جھوٹی تہمت کے جرم جس کو قذف کہا جاتا ہے اور اس کی حد شرعی پر ہے. اس کا حکم منشا یہ ہے کہ معاشرے میں لوگوں کی آشنائیوں اور ناجائز تعلقات کے چرچے عام طور پر بند کر دیے جائیں کیونکہ اس سے بے شمار برائیاں پھیلتی ہیں. ان میں سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ اس طرح غیر محسوس طریقے پر ایک عام زناکارانہ ماحول بنتا چلا جاتا ہے. ایک شخص مزے لے لے کر کسی کے صحیح اور غلط گندے واقعات دوسروں کے سامنے بیان کرتا ہے. دوسرے اس میں نمک مرچ لگا کر دوسرے لوگوں تک انہیں پہنچاتے ہیں اور ساتھ ساتھ کچھ مزید لوگوں کے متعلق بھی اپنی معلومات یا بدگمانیاں بیان کرتے ہیں. اس طرح نہ صرف یہ کہ شہوانی جذبات کی ایک عام رو چل پڑتی ہے بلکہ بڑے میلانات رکھنے والے مردوں اور عورتوں کو بھی یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ معاشرے میں کہاں کہاں ان کے لیے قسمت آزمائی کے مواقع موجود ہیں. شریعت میں اس چیز کا سدباب پہلے ہی قدم پر کر دینا شریعت جو ہے نا اس چیز کا سدباب پہلے ہی قدم پر کر دینا چاہتی ہے. ایک طرح تو حکم دیتی ہے کہ اگر کوئی زنا کرے اور شہادتوں سے اس کا جرم ثابت ہو جائے تو اس کو وہ انتہائی سزا دو جو کسی اور جرم میں نہیں دی جاتی. اور دوسری طرف وہ فیصلہ کرتی ہے کہ جو شخص کسی پر زنا کا الزام لگائے وہ یا تو شہادتوں سے اپنا الزام ثابت کرے ورنہ اس پر 80 کوڑے برسا دو تاکہ آئندہ کبھی وہ اپنی زبان سے ایسی بات بلا ثبوت نکالنے کی جرت نہ کرے. بالغرض اگر الزام لگانے والے نے کسی کو اپنی آنکھوں سے بھی بدکاری کرتے دیکھ لیا ہو تب بھی اسے خاموش رہنا چاہیے اور دوسروں تک اسے نہ پہنچانا چاہیے تاکہ گندگی جہاں ہے وہیں پڑی رہے آگے نہ پھیل سکے. البتہ اگر اس کے پاس گواہ موجود ہے تو معاشرے میں بیہودہ چرچا کرنے کے بجائے معاملہ حکام کے پاس لے جائے اور عدالت میں ملزم کا جرم ثابت کر کے اسے سزا دلوا دے. یہ حد شرعی جو تہمت زنا پر لگائی ہے صرف اس تہمت کے ساتھ مخصوص ہے. کسی دوسرے جرم کی تہمت کسی شخص پر لگائی جائے تو یہ حد شرعی اس پر جاری نہیں ہوگی. ہاں تعزیراتی سزا حاکم کی سوادید کے مطابق ہر جرم کی تہمت پر دی جا سکتی ہے. تو یہ یعنی کہ جو آپ کے سامنے دونوں سورہ آیات جو ہیں آیت نمبر 3 اور آیت نمبر 4 جو کہ سورہ النور سے اخذ کی گئی ہیں تو ان کا مطلب بڑے مختصراً آپ سے مطلب ہے کہ ان کا تفصیلی بیان آپ کے سامنے پیش کیا گیا. اب آپ جو ہے نا آپ کو کہ یہ ہمارے معاشرے میں ایک بات نکلتی ہے اس کو پتنگڑ بنا کے نا تو میڈیا اتنا اچھالتا ہے جیسے کہ پورے کا پورا ایک معاشرہ جو ہے نا وہ اس چیز میں ملوث ہوتا ہے. ایک واقعے کو اتنا اچھالا جاتا ہے اور ویسے ہی ہزاروں واقعات ہیں جن پہ کوئی کان نہیں دھرنے والا ہوتا. تو آج کی مجھے امید ہے کہ آپ کی اس جو آپ کے میں علم میں جو چیزیں لایا ہوں بالکل خالصتاً قرآن شریف سے متعلق قرآن شریف میں یہ ان کا نزول ہوا ہے اور جو محدثین ہیں اور جو اعلیٰ پائے کے علماء ہے ان کی تفاسیر سے اخذ کیا گیا تھا یہ بیان. تو اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئے تو میں اس سے آپ سے معافی چاہتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دے. والسلام. عارف چشتی.